عليه اللهم صل على محمد وعلى सवाब पढ़ना बहुत बड़ा सवाब है। फिर सवाब पढ़िए अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। जितने अहबाब मोमिनीन बाग गली पे खड़े हैं उन सब से मैं अपील कर रहा हूँ कि फर्श अज़ा पे तशरीफ लाएं और मजलिस का बकायदा आगाज हो चुका है। सवाब पढ़िए अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। नारे तकबीर, नारे रिसालत या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नारे हैदरी या सल्लल्लाहु अलैहि अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم
كلهم من ناحية بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. मेरे मौला आपका प्रोजेक्ट का सदका हीना कलमा मेरे मौला बानिया में मजलिस के मेरे मौला जितने लोग मेरे मौला पाक इमाम ने सदका रहीम का मेरे मौला बख्श फरमा उन्हें रिज़्क़ पे रिज़्क़ इज़ाफ़ा फरमा या अल्लाह हज़ीरीन मजलिस की दीजिए हाजत अपने सब के सर पे अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम